बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम साफ़ी दोस्तों का शुक्रिया कि आप लोग आज तशरीफ़ लेकर आए। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद कल जो जुम्मे का दिन था और जुम्मे का दिन माशाल्लाह पाकिस्तान में कल एक बाबरकत दिन साबित हुआ। सबसे अच्छी खबर कल के दिन की जो हमारे मुल्क के लिए, हमारे अवाम के लिए, वो फैटफ के हवाले से थी कि पाकिस्तान को बड़ी कोशिशों के बाद फैटफ की ग्रे लिस्ट से निकाल दिया गया, क्योंकि किसी भी मुल्क के लिए इस तरह के टाइटल जो हैं वो अच्छे नहीं होते। और जिस तरह पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो भी शराइत, नुकात या क्राइटेरियाज थे उसको मुकम्मल किया, वो काबिले दीद है। मैं खुसूसी तौर पर उसका क्रेडिट दूंगा फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, उनको, उनकी पूरी टीम को, हमारे मुल्क के तमाम इदारे, इसमें जिसने पार्टिसिपेट किया, हमारी फेडरल गवर्नमेंट ने भी इसमें अच्छी तरह पार्टिसिपेट किया, हमारी पाक फ़ौज ने ख़ास तौर पर उस पर अच्छे तरीके से अपना रोल प्ले किया। सब ने अनथक मेहनत के साथ जो है मुश्तरका तौर पर इस टारगेट को हासिल किया। और जिस तरह हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब के जितने भी दौरे थे पूरी दुनिया में, और जिस तरह वो पाकिस्तान का इमेज और पाकिस्तान का पैगाम लेके जा रहे थे, उससे भी इसको बहुत अच्छी पजीराई मिली। खुसूसी तौर पर भारत की तरफ से मुकम्मल कोशिश थी कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से ना निकले, लेकिन जो भी अनथक मेहनतें थी, हमारी पूरी कौम बनकर सबने उसमें कोशिश की, उसमें पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं। इसमें जितने भी पॉइंट्स थे उसको एक एक पॉइंट को अच्छे तरीके से एड्रेस किया गया और तमाम उन शराइत को यकीनी बनाते हुए वो सारे जो कंडीशंस थी उसको हुकूमत ने एक अच्छे तरीके से उसको पाए तकमील तक पहुंचाया। दूसरा, कल के लिए एक बहुत ही अहम दिन ये था कि एक बहुत बड़े मुनाफिक के चेहरे से कल पर्दा हट गया। वो मुनाफिक शख्स जो अपने जलसों में Thank you very much for joining us, and I give in English and the से इमरान खान को कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नाअहल करार दिया। ये वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है जिसके सरबराह को इमरान खान ने खुद मुकर्रर किया, और इमरान खान का वो वीडियो क्लिप और वो टीवी टॉक मौजूद है जिसमें इलेक्शन कमीशन के इसी सरबराह की इमरान खान साहब तारीफ करते हुए नजर आए। और पूरी कौम ने देखा कि ये शख्स जिसकी पहले तारीफ कर रहा था, और जब इसका केस उसके पास गया तो उसके खिलाफ स्कैंडल शुरू कर दिए, उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दी, क्योंकि उसको पता था कि वो बंदा, वो शख्स ईमानदार है, जानतदार है और मेरिट पे काम करता है। और तमाम मेंबरान ने एक आवाज बनकर मेरिट पे एक ही राय दी कि इमरान खान सादिक और अमीन नहीं रहे। तो जो साकिब निसार साहब के दौर में उसको एक जाली सर्टिफिकेट मिला था, कल उस जाली सर्टिफिकेट का पोल भी खुल गया। कल वो पोल खुल गए कि ये शख्स कितना झूठा है, कितना मक्कार है,
सवालात इमरान खान पर बहुत उठते हैं और कल के फैसले के बाद अब उस पर कोर्ट में कार्रवाई भी होगी और वो कार्रवाई होगी कि इमरान खान ने पहले तो वो तहाइफ छुपाए, कहीं डिक्लेयर नहीं किए, किसी अपने गोशवारे में डिक्लेयर नहीं किए, फिर उनको जो सरकार के मुकर्रर रेट हैं उससे भी कम में हासिल किया, फिर उनको बेचा। लेकिन एक और सवाल ये भी होता है, जो भी करोड़ों रुपए इमरान खान ने उसके भरे वो कहाँ से आए? क्योंकि इमरान खान का अपने जितने भी एसेट्स थे, जो भी उसका प्रोफार्मा वो जमा कराता है, उसमें उसके पास इतने पैसे ही नहीं थे कि उन पैसों से वो तहाइफ, वो महंगे कीमती तहाइफ खरीद सकता। लेकिन इस शख्स ने वो पैसे कहाँ से लाया, किससे लिए, और कहीं पे उसने किसी गोशवारे में ये नहीं जाहिर किया कि ये मेरे ऊपर लायबिलिटी मैंने किसी उधार ली है। क्योंकि गोशवारों में जो आपके पास एसेट्स होते हैं वो भी आप दिखाते हो और आप पे जो लायबिलिटीज होती हैं वो भी दिखाते हो, इसलिए वो भी नहीं दिखाई। तो ये भी माजी के स्कैंडल की तरह इस स्कैंडल की भी वसीतर पैमाने पे इंक्वायरी होनी चाहिए कि वो झूठा मकार शख्स जो सारे मुखालफिन पर इल्ज़ाम लगाता था, और अल्लाह ताला ने उसको इसी दुनिया में हर इल्ज़ाम इसके ऊपर साबित करके दिखाया कि नाअहल भी है, ये नालायक भी है, ये झूठा भी है, ये फरेबी भी है, और इसने कौम के साथ सिर्फ और सिर्फ झूठ बोला और कौम को सिर्फ और सिर्फ इसने झूठी बातें बताई। तो इस फैसले के बाद पीटीआई के साबिक सरबराह इमरान खान ना ही उस पार्टी के अब रुकन रहे हैं, ना ही उस पार्टी के सरबराह रहे हैं, और ये साबिक एमएनए साहब अब नाअहल हो चुके हैं। अब सवाल ये जरूर पैदा होता है कि क्या इसके साथ अब मजीद ट्रीटमेंट उसी तरीके से होगी जैसे बाकी लोगों के साथ की जाती है इस मुल्क में, या इमरान खान के साथ आज भी लाडले वाली ट्रीटमेंट होगी? क्योंकि कल के फैसले के बाद पूरे पाकिस्तान में इन्होंने जो भी मुजाहरे किए, किसी भी मुजाहरे में 300-400 से ज्यादा या 200 से ज्यादा आदमी आपको नजर नहीं आएंगे। कोई एक मुजाहरा दिखा दे जहां पे 500 से ज्यादा आदमी हो पूरे पाकिस्तान में, तो लोगों की भी आंखें खुलती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन दूसरी बात यह है कि जो कल मुजाहरों में तशद्दुद किया गया, जो फायरिंगें की गई, जो जलाओ घेराव किया गया, जिस तरह टायर जलाए गए, जिस तरह पुरतशद्दुद मुजाहरे किए गए, क्या इसकी ट्रीटमेंट सिर्फ दरगुजर करना है या माफी देना है? अगर ये जायज था जो कल सड़कों पे तमाशा किया गया, जो लोगों के साथ जो सलूक किया गया, तो फिर इसको कानून पर अलाउ कर दिया जाए। जिसकी मर्जी आए, जिसको कोई चीज़ पसंद आए ना आए, आप रोड ब्लॉक कर दें, लोगों को तकलीफ में डाल दें, लोग एम्बुलेंसेस लोगों की रुक गई, लोगों को जहाँ जहाँ जाना पड़ा वहाँ लोगों को तकलीफ हुई, ये सबके लिए अलाउ कर दें अगर ये जायज़। अगर ये नाजायज़ है तो जो कानून में सख्त कार्रवाई किसी आम शख्स के लिए रखी गई है वही कार्रवाई इसके लिए भी होनी चाहिए। एक और बात कि कल के इन वाकयात में जो लोग मुलव्वस नजर आए वो भी सबके सामने है, लेकिन एक चीज तो बिल्कुल जाहिर लग रही है कि आज भी पीटीआई को स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रही है, इमरान खान को स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रही है। आप पिछले 1-1.5 माह की इमरान खान की मूवमेंट देख लें, किसी कोर्ट में जाता है तो उसके गार्ड्स कभी बैरियर हटा रहे हैं, आप लोगों ने वीडियोस पता नहीं देखी है नहीं देखी है, जबरदस्ती बैरियर हटा रहे हैं। कल भी इनके रहनुमा इलेक्शन कमीशन की गेट फलांग के जा रहे हैं, पुलिस वाले उनको रोक रहे हैं, वो रोक नहीं रहे। इनके फॉरेन मिनिस्टर साबिका शाह महमूद कुरैशी कभी पुलिस वालों से लड़ रहे हैं और तू में कर रहे हैं। मतलब किसी भी कानूनी मुल्क में जहां कानून लागू होता है, जहां रूल ऑफ लॉ होता है, उस तरह इन लोगों के साथ स्पेशल ट्रीटमेंट आज दिन तक जारी है। एक और बात जो कल ये इमरान खान ने खिताब में कहा कि जी मैं जा रहा हूं कोर्ट में अपील के लिए, क्या जितने कोर्ट में बाकी चीजों में फैसलों में टाइम लगता है उतना ही टाइम लगेगा या इसके लिए बहुत जल्दी में फैसले आएंगे? और क्या वो फैसले
जिस तरह बाकी सियासी लीडरों के लिए आए हैं उसी तरह होंगे, या इसके लिए फिर कोई स्पेशल ट्रीटमेंट या लाडले वाला कोई बर्ताव रखा जाएगा? और ये पहला वाकयात नहीं है। इलेक्शन कमीशनों ने पाकिस्तान में बहुत सारे सियासी रहनुमाओं को नाअहल करार दिया है। बहुत सारे सियासतदानों के नॉमिनेशन पेपर्स जो है वो रद्द हुए हैं। बहुत सारे सियासतदानों को पाकिस्तान में जो है वो इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं दी गई है। वो इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान नहीं दी है। ये जो कल हम टीवी पे सुन रहे थे, पीटीआई के वकला जो फरमा रहे थे कि जी इलेक्शन कमीशन को सजा देने का कोई इख्तियार नहीं है, मैं खुल के ये बात कहता हूं कि मैं किसी भी तबसरे पे बैठने के लिए तैयार हूं। मैं ये भी बता सकता हूं कि कितने पीपुल्स पार्टी के रहनुमाओं को 2018 के इलेक्शन में उनके फॉर्म रद्द किए गए। इलेक्शन कमीशन ने उनको इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं दी। आरओज ने उनको इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं दी, डीआरओज ने नहीं दी, हाई कोर्ट्स ने जो है उनको इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं दी। बोला जी आपने ये झूठ बोला, आपने फलां झूठ बोला। और वही फॉर्म्स जब इमरान खान के लिए जाते हैं अदालतों में तो फिर काफी कोर्ट कह देती हैं कि ये उनका पर्सनल मैटर है, ये उनका जाती जिंदगी है। ये कैसे इस मुल्क में हो सकता है कि एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए कानून दूसरा हो और इमरान खान के लिए कानून दूसरा हो? या तो कानून में अगर तब्दीली करनी है, कानून में तब्दीली कर लें आप। अगर इमरान खान को कोई आप रिलीफ देना चाहते हैं, अगर इमरान खान आज भी लाडला है तो कानून में तब्दीली कर दें ताकि इमरान खान को कोई नुकसान ना पहुंचे, उसकी सियासत को कोई नुकसान ना पहुंचे। लेकिन यह नहीं हो सकता और यह मजीद इस तरह अब नहीं देखा जाएगा कि सिर्फ इमरान खान के लिए तमाम कानून में नरमियां और बाकी लोगों के लिए दूसरा सलूक। हमने देखा कि इस मुल्क का सबसे पुराने में पुराना केस, इस मुल्क में सबसे बड़े में बड़ी ज्यादती, इस मुल्क के आइन के खालिक का केस, इस मुल्क को एटमी ताकत देने वाले का केस, इस मुल्क को जमहूरियत देने वाले का केस, इस मुल्क की आवाम को आवाज देने वाले का केस, इस मुल्क को 90,000 कैदी छुड़वाने वाले का केस, सबसे बड़ी गैर कानूनी तरीके से जिसे हम अदालती कत्ल आज भी कहते हैं, वो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का मुकदमा है। और जब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान बने तो मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने सुप्रीम कोर्ट में एक रेफरेंस दायर किया कि जी इसका फैसला करें। उस रेफरेंस के मोहरकात सबके सामने हैं कि क्या वो सजा जो दी गई थी, जिसको आज भी मैंने टीवी पे देखा है कि फाजिल जज साहब किसी कॉन्फ्रेंस में उस पूरे केस पे डिस्कशन कर रहे थे, वो केस आज भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। तो क्या बाकी मुकदमों के लिए टाइम है? अगर पंजाब में परवेज इलाही इलेक्शन हार जाता है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के इससे पहले चंद दिन पहले के फैसले की नजर में वो बिल्कुल सही इलेक्शन का प्रोसेस होता है, तो रातों रात अदालतें खुल जाती हैं और जीते हुए कैंडिडेट को डिक्लेयर किया जाता है कि वो हार गया और परवेज इलाही के जो वोट माने जाते हैं। ये हमने रातों रात तो तमाशे देखे हैं कि रातों रात किस तरह सारी चीजें हो रही। लेकिन मेरा सवाल ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के अदालती कत्ल का रेफरेंस पड़ा हुआ है, बरसों बरस से पड़ा हुआ है, उसका फैसला कब आएगा? उस पर कब हमें इंसाफ मिलेगा? और उसके इंसाफ के लिए हम आज भी चाहते हैं, पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम चाहती है कि उस केस का फैसला सामने आना चाहिए। लोगों को पता होना चाहिए कि किस वक्त इस मुल्क की तारीख में क्या किया गया। वो मुल्क का मकबूल तरीन वजीर आजम था, आइन का खालिक था। उस आइन की वजह से आज जितने भी आइनी इदारे मौजूद हैं, उस आइन का खालिक था वो। अगर उसके मुकदमे के लिए अदालतों के पास टाइम नहीं है और रातों रात और अर्जेंट एप्लीकेशन है इमरान खान के मुकदमे के लिए लग जाती हैं, तो क्या ये क्वेश्चन मार्क बनता है कि नहीं बनता? क्या इंसाफ के तकाजे पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं? और अगर मैं फिर कहता हूं, अगर इमरान खान को कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ जो कि हमेशा मिलता हुआ आया है, अगर दोबारा भी देना है तो बराए मेहरबानी कानून में तब्दीली की जाए। सिर्फ इमरान खान की वजह से खास ट्रीटमेंट का तासुर जो है वो बंद होना चाहिए इस मुल्क में, कि सिर्फ क्योंकि वो लाडला है
वो किसी का पसंदीदा शख्स है, वो हमेशा उसने गोद में बैठ के सियासत की है, गोल्डन स्पून में उसको इक्तदार मिला, गोल्डन स्पून में उसको 3.5 साल इक्तदार चलने दिया गया, गोल्डन स्पून में उसको जो है वो तमाम कानून, उसके जो गैर आईनी कानून जो है वो पास कराए गए, और आज भी अगर उसको कोई स्पेशल ट्रीटमेंट मिलने जा रही है तो हमारी अपील होगी कि बराए मेहरबानी कानून को आप तब्दील करें, लेकिन कानून की धज्जियां ना उड़ाएं। ये नहीं हो सकता इस मुल्क में कि एक शख्स के लिए अलग कानून, एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए अलग कानून और इमरान खान के लिए अलग कानून। मुझे यह भी याद है कि हमारे सिंध के सदर को इलेक्शन लड़ने नहीं दिया गया 2018 के इलेक्शन पे, और उस पर यह इल्जाम लगाया गया कि जी आपने अपने एक फैमिली मेंबर जो है वो छुपाया हुआ है, लेकिन वही एप्लीकेशन उसी साल में इमरान खान के खिलाफ लगी और उस पे मौजूदा अदालत ने कहा कि ये उसका पर्सनल मैटर है। भाई कब तक ये चीजें चलती रहेंगी? मेरा सवाल ये उठता है कि कब तक ये चीजें चलती रहेंगी कि एक शख्स के लिए अलग कानून और लाडले के लिए अलग कानून। अगर कोई एक पार्टी का शख्स उस पर इल्जाम लगा कि जी आपने अपना कोई फलाना फैमिली मेंबर जाहिर नहीं किया तो आप तो इलेक्शन नहीं लड़ सकते थे, लेकिन एक दूसरी पार्टी का लीडर जिसने अपना एक फैमिली मेंबर जाहिर नहीं किया, बोले जी इसका फैमिली का पर्सनल मैटर है। तो इस तरह की चीजें जो हैं वो सवालिया निशान भी पैदा करती हैं, और उस तरह की चीजें जो हैं वो फिर मुआशरे में जो है वो तसादुम भी पैदा करती हैं। हम चाहते हैं कि हर हाल में एक मुल्क तो एक कानून सबके लिए। ये नहीं होना चाहिए कि मुस्तकिल तौर पर, जिस तरह देखिए जी पीटीआई के हर शख्स को, हर छोटे से वर्कर्स को लेके एमएनए एमपी सबको स्पेशल ट्रीटमेंट दी जा रही है, वो रोजाना की बुनियाद पे कानून के, पाकिस्तान के कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं, सड़कों में बैठकर उड़ा रहे हैं, हमारे सरकारी ऑफिसों के बाहर उड़ा रहे हैं, इलेक्शन कमीशन के बाहर उड़ा रहे हैं, कोर्टों के बाहर उड़ा रहे हैं, पुलिस से लड़ रहे हैं, हमारी रेंजर से लड़ रहे हैं, दरख्तों को आग लगा रहे हैं, टायरों को आग लगा रहे हैं, तमाम फोर्सेस से लड़ रहे हैं, सोशल मीडिया पे बेहुदा किस्म की कैंपेनें चला रहे हैं, कल भी सड़कों पे बेहुदा किस्म के नारे लगा रहे थे, लेकिन उनके लिए स्पेशल ट्रीटमेंट है। तो ये स्पेशल ट्रीटमेंट फौरी तौर पर बंद होनी चाहिए और तमाम लोगों को एक ही कानून के दायरे में लाना चाहिए। ये मजीद नहीं चल सकता कि लाडले को मजीद लाडले की तरह ट्रीट किया जाए। और जो लोग उसकी क़यादत कर रहे थे उनको नॉमिनेट भी किया गया, लेकिन यहाँ पर 4-5 घंटे चला पूरा ब्लॉक रहा। सिंध हुकूमत कहीं पर भी मुतारिफ नजर नहीं आई, ना तो एफआईआर हुई है और ना ही किसी किस्म की जो है कोई कार्रवाई हुई है। तो ये आपने इनको ढील दी हुई है या कोई ढील है? नहीं, कोई ढील नहीं थी। हमने पुलिस से कहा था कि मुजाहिरीन को कहें उनको मुजाहरा करना है, किसी पार्क में चले जाएं, किसी ग्राउंड में चले जाएं, रोड ट्रैफिक ब्लॉक ना करें, और 2-3 दफा वार्निंग दी गई और पुलिस ने फिर उनको एंगेज किया कि जी आप लोग जो है जो भी आपने करना है, लेकिन आप सड़क ब्लॉक नहीं कर सकते, वहाँ पे एम्बुलेंसेज आती हैं, बीमार लोग आते हैं, लोगों को खामाखाई प्रॉब्लम होते हैं, तो ये आप नहीं कर सकते। तो वो उस पर इंतजार में बात की। लेकिन इस्लामाबाद में कल जो हुआ कि एक एमएनए के उनके गार्ड ने फायर किए और उसके बाद पता चला जी आज उनको जुडिशल कर दिया गया, रिमांड भी नहीं दिया गया। मतलब हर चीज़ें नज़र आ रही हैं, सब चीज़ें सबके सामने हैं। आजम स्वाति जैसा शख्स जो कि सोशल मीडिया पे हमारे इदारों के खिलाफ गलत किस्म की, घटिया किस्म की कार्रवाई कर रहे हैं, आज उसको जेल से रिहा कर दिया गया। जितने भी इस तरह के लोग हैं जो कानून की, आइन की धज्जियां उड़ा रहे हैं, जो अपने इदारों पे बेहुदा किस्म के कैंपेन्स चला रहे हैं, उन पर इल्जाम लगा रहे हैं, उनको खास रियायत आज भी मिल रही है, जो कि एक सवालिया निशान बन रही है, और इसको फौरी तौर पर खत्म किया जाए। कोई भी कानून से बालातर नहीं है। ये चर्चा आम है कि हर मसले का इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, क्योंकि जिस कमजोर ग्राउंड पर को जो है ना नायब किया गया इमरान खान साहब को, तो आप नहीं समझते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बिल्डअप करते हैं? देखिए जी, कच्चा सबको है,
آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ کافی لیڈران کو توہین عدالت میں الیکشن لڑنے نہیں دیا گیا, نااہل قرار دیا گیا, اور عمران خان جو کہ توہین کرتا رہا, ججز کے نام لے کر ججز کو دھمکیاں دیتا رہا, پھر اس کو معافی مل جاتی ہے. تو یہ میں وہی بات کر رہا ہوں کہ سوالیہ نشان تو بہت بنتے جا رہے ہیں. عمران خان کے خلاف ایک چارج شیٹ بنتی جا رہی, لیکن پھر جس چیز میں عمران خان کو ریلیف ملتا جائے گا, پھر کل کو اگر وہ قانون کے سے اگینسٹ ہو کے مل رہا, پھر کل کو آپ وہ سزا پھر کسی کو نہیں سنا سکتے. آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے عمران خان کے لیے مطلب اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے اس ملک میں, اس کے منہ پہ جو بدتمیزی آئے, جو جس طرح کی گفتگو کرے وہ کر سکتا ہے, جس طرح کا قانون توڑنا چاہے توڑ سکتا ہے. کون سے ادارہ کے سربراہ کو اس نے نشانے پہ نہیں لیا؟ اس نے عدالتوں کے ججز کو دھمکیاں دی, اس نے الیکشن کمیشن کے سربراہ, الیکشن کمیشن کا سربراہ کوئی عام شخص نہیں ہوتا, اس کی ایک آئینی حیثیت ہے. اس کے لیے جو گفتگو استعمال کرتا ہے, آج تک کیا ہوا اس کے خلاف؟ ہمارے جو باقی اسٹیبلشمنٹ کے ہمارے ادارے ہیں, ان کے سربراہوں کے خلاف کتنی بیہودہ قسم کی, گھٹیا قسم کی مہمیں وہ شخص چلا رہا ہے, کیا ہوا اس کے ساتھ؟ تو یہ ضرور عوام کے ذہن میں سوال اٹھ رہے ہیں, اور اس کا حل یہی ہے کہ ایسے شخص کو قانون کے دائرے میں رہ کے اپنے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. عمران خان کو ایک دن کی بھی ابھی تک جیل نہیں ہوئی ہے, ایک دن بھی سلاخوں کے پیچھے وہ شخص نہیں رہا ہے. کیوں؟ کیا جو کچھ عمران خان نے کیا ہے, جس طرح اس کو یہ ڈھیل دی جا رہی ہے, کیا یہ ڈھیل پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو حاصل ہے؟ اور کیوں؟ کیونکہ وہ ہر ایک کو دھمکا رہا ہے, وہ دھمکے دے رہا ہے. وہ ایک پاکستان کا انڈر ورلڈ ڈان بننا چاہتا ہے, وہ پاکستان کا بال ٹھاکرے بننا کی کوشش کر رہا ہے, وہ پاکستان کی پی ٹی آئی شیو سینا بن چکی ہے اس وقت. جو بدماشی کرے, شیو سینا, بال ٹھاکرے بھارت میں مسلمانوں پہ ظلم کرتے ہیں, وہ ہر قسم کے وہ لوگ ظلم کرتے ہیں, ہر قسم کا قانون توڑتے ہیں, ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. تو پاکستان میں عمران خان کی شکل میں ایک بال ٹھاکرے پیدا ہو گیا, اور پی ٹی آئی کی شکل میں ایک شیو سینا پیدا ہو گیا. حکومت جو ہے آپ کی ہے, یہ ساری کمزوریاں آپ گنتے جا رہے ہیں کہ اس کو اسپیشل ٹریٹمنٹ مل رہا ہے, تو وفاقی حکومت پھر آپ چھوڑ دیں, اگر اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتی آپ کی حکومت, تو آپ کیوں وفاقی حکومت میں بیٹھے ہیں؟ دیکھیں جی, وفاقی حکومت کارروائی کر رہی ہے. میں وہی بات کر رہا ہوں کہ وفاقی حکومت کارروائی کر رہی ہے. وفاقی حکومت مقدمے بھی درج کر رہی ہے, لیکن اس کو ہر کورٹ سے, سیشن کورٹ ہو, ہائی کورٹ ہو, سپریم کورٹ ہو, ہر جگہ سے اس کو ریلیف مل رہا ہے. اور ہم وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کیسز کو دیکھیں, فیسز کو نہ دیکھیں. جو ایک سابق سربراہ کہتے تھے کہ ہم کیس دیکھتے ہیں, فیس نہیں دیکھتے, تو آپ کیسز کو دیکھیں, جرم کو دیکھیں, جرم کون کر رہا ہے یہ نہ دیکھیں. اور ہر ملک میں, ہر ترقی یافتہ ملک میں, ہر ملک میں جہاں پہ قانون نافذ ہوتا ہے, وہاں پہ کیسز کو دیکھا جاتا ہے, فیسز کو نہیں دیکھا جاتا. لیکن عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے کیس میں آپ دیکھیں تو یہاں پہ صرف فیس دیکھے جا رہے ہیں, کیس نہیں دیکھے جا رہے ہیں. سجید صاحب کل فیصل پہ جو احتجاج کی ریلی نکلی, ایمبولینس پھنسی ہوئی تھی, پھر الیکشن کمیشن تک جو کچھ ہوا, روڈ جام تھے, لیکن ایک بھی کیس جو ہے وہ داخل نہیں ہوا. آج پھر آئی جی آفس کے سامنے احتجاج کا اعلان کیا ہے پی ٹی آئی والوں نے, کیا کیسے؟ دیکھیں جی, میں وارننگ دیتا ہوں سندھ حکومت کی طرف سے کہ جہاں پہ قانون کو ہاتھ میں لیا گیا, جہاں پہ ایمبولینس کو رستہ نہیں دیا گیا, عام پبلک کو رستہ نہیں دیا گیا, روڈ بلاک کی گئی, وہاں پہ سندھ حکومت سخت کارروائی کرے گی, قانون کے دائرے میں رہ کر کرے گی. جو ہمارا قانون کہتا ہے اس کے دائرے کے رہ میں کرے گی, اور اس میں جو بھی سخت کارروائی ہوگی وہ سندھ حکومت اپنا اور سندھ پولیس اپنا ایکشن ضرور لے گی. شہید صاحب, آپ بڑے بصیرت والے اور سینئر سیاستدان ہیں, تاریخ کا تھوڑا مطالعہ بھی آپ نے کیا ہوگا. تو آپ نے جب ہسٹری پڑھی ہوگی تو جو بھی لیڈر جب انتہا پہ کسی تحریک کو لے جاتا ہے, مثلا ہٹلر لے گیا تھا, وہ ہٹلر جب دنیا پہ قبضے کا خواب اس کا چکنا شروع ہوا تو اس نے خود کو گولی مار دی. اب عمران خان کا جو انتہا پہ تحریک اب کل جس طرح ہوا تو ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے, تو کیا عمران خان ہٹلر کی طرح خود کو گولی مارے گا یا کوئی اور راستہ ہے؟ آپ سینئر سیاستدان کے حیثیت سے کیا مشورہ دیں گے, اس کے بعد اب راستہ کون سا بچائے؟ دیکھیں جی, میں کبھی نہیں چاہوں گا جس طرح ارباب ٹنڈو صاحب آپ نے کہا کہ عمران خان خود کو گولی مارے گا, میں ایسی بات نہیں کر سکتا. میں یہ کہوں گا کہ اللہ اس کو بھی بڑی عمر دے,
ہم ہماری سیاست میں ہم دشمنیاں نہیں پالتے, ہم سیاست میں کہتے ہیں جی مخالفت ہونی چاہیے. عمران خان نے سیاست میں مخالفتوں کو دشمنیوں میں تبدیل کیا. عمران خان نے کسی چیز کا لحاظ نہیں کیا, اس نے لوگوں کی اپنے مخالفوں کی فیملیز کو جیلوں تک ڈالا. خواتین کی ہمارے معاشرے میں, ہمارے پاکستان میں, ہمارے کلچر میں بڑا احترام اور عزت کی نظر دیکھا جاتا ہے, چاہے وہ آپ کے دشمن کے بھی گھر والے ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. عمران خان نے وہ سارے لیمٹس کراس کیے, اور آپ دیکھیں کہ اسی عمران خان نے جس نے دوسروں کی پولیٹیکل مخالف کی فیملیز کے لیے بات کی, اس کی اپنے گھر کی خواتین ان اسکینڈلز میں سامنے آئیں. آپ دیکھیں وہ گوگی کا اسکیم جو تھا, اس میں پھر بنی گالا کی کون سی خاتون تھی جو پیسے ساتھ ریسیو کرتی تھی, وہ بات سامنے آئی. پھر سلائی مشین والی آنٹی جو ہے وہ جس طرح ان کی چیزیں سامنے آئیں. تو یہ ساری چیزیں اس نے الزامات دوسروں پہ لگا, لیکن اس کے گھر میں کرپشن, عمران خان کے گھر میں کرپشن پلتی رہی, اور انہی پیسوں سے یہ توشہ خانہ کے گفٹس وغیرہ لیے گئے جو ٹرانسفر پوسٹنگ پنجاب میں ہوتی تھی, تحصیلدار پہ, ایس ایچ او پہ, ایس پی پہ, مہینے پہ جو ریٹس چلتے تھے وہاں پہ. لیکن عمران خان نے پہلا این آر او کس کو دیا؟ وہ 2-3 دن پہلے میں تقریر سنا تھا, عمران خان کے این آر او کی بات کر رہا تھا جی. عمران خان نے جیسے پنجاب حکومت آئی پہلے اینٹی کرپشن کو کہا کہ فراق گوگی کے خلاف مقدمہ ختم کیا جائے. یہ اس شخص کی اصلیت تھی, یہ اس کی اصلیت تھی کہ یہ کہتا ٹھیک ہے اینٹی کرپشن اپنا مقدمہ درج کرے, اینٹی کرپشن اپنی انکوائری کرے, اور اگر فراق گوگی اس میں باعزت بری ہوتی ہے تو بہتر ہے, لیکن اس نے مقدمہ ختم کروایا اور اس کو آج بھی ملک سے بھگا کر بیٹھا. اگر عمران خان میں اتنی اخلاق کی ضرورت ہے, وہ جو گھومنے گئی تھیں خاتون, تو واپس آئیں, مقدمات کو فیس کریں اپنے ملک میں. لیکن یہ سارے عمران خان کے فرنٹ مین اور فرنٹ لیڈی جو تھی اس کی, یہ سارے ملک سے باہر فرار کیے گئے. اس شخص کا پورا سیاسی کردار جو ہے وہ جھوٹ, کرپشن, بدامنی اور بد اخلاقی پر ممنوع ہے. عمران خان کہتے ہیں کہ وہ بڑے لانگ مارچ کی تیاری کر رہے ہیں, تو سندھ میں کوئی پولیس نے سندھ حکومت کوئی لسٹ تیار کی ہے ان کی کوئی گرفتاری کی, اور حلیم عادل شیخ کے خلاف یہ مقدمات چل رہے تھے؟ دیکھیے جی, سندھ حکومت کسی کو جمہوری طریقے میں نہیں روکتی. انہوں نے لانگ مارچ کرنے بھلے کریں, لیکن سوال یہ ہے کہ لانگ مارچ کس چیز پہ کر رہے ہیں. عمران خان صرف ٹی وی پہ یہ بتا دے میں اس لیے لانگ مارچ کر رہا ہوں. اگر عمران خان اس لیے لانگ مارچ کر رہا ہے کہ جی الیکشن جلدی کروا دیے جائیں, تو میرا سوال یہ ہے کہ آئین پاکستان کے تحت اسمبلی کی مدت جو ہے وہ 5 سال ہے. اس اسمبلی سے عمران خان خود بھاگا ہے, کسی نے نکالا نہیں ہے. عمران خان اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد لے آئے, کل الیکشن کروا لے, آج الیکشن کروا لے, کسی نے نہیں روکا ہے. لیکن اسمبلی میں اپنی اکثریت نہیں ہے, اور لانگ مارچ کر کے کریں گے اگر آپ, تو یہ پھر پریسیڈنٹ کے بعد پاکستان میں کوئی بھی حکومت اپنا آئینی مدعا پورا نہیں کر سکے گی. مثال کے طور پر, اللہ کرے ایسا کبھی نہیں ہوا, کل کو عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بن گیا اور تمام پی ڈی ایم یا باقی جماعتیں کہتی ہیں جی دوسرے دن کے دوبارہ انتخابات کراؤ, یا ایک ہفتے کے بعد بولتے ہیں دوبارہ انتخابات کراؤ, ہم لانگ مارچ لے کر آ رہے ہیں, تو کیا اسی طریقے سے حکومتیں ہفتہ چلتی رہیں گی؟ یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. اس نے لانگ مارچ کا کوئی جواز عمران خان کے پاس نہیں ہے, صرف اس شخص کو اپنی ذات کا فکر اور کسی کو نہیں. اور میں کہتا ہوں آپ کا سوال لانگ مارچ کرنا ہے, میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں, اگر عمران خان میں جرت ہے لانگ مارچ کرنے کی تو قوم کے بچوں کو تکلیف میں نہ لائے, اپنے بچوں کو سامنے لائے. عمران خان کی فیملی اور اس کے بچے اس لانگ مارچ کو ہیڈ کریں, اس کے بعد قوم کے بچوں کو سامنے لے کے آئے. ملتا ہے ہائی کورٹ سے, تو کیا یہ کہا جاتا ہے کہ ملک کے اندر جوڈیشل مارشل ہے؟ اگر عمران خان کو اس کیس میں, جس کیس میں الیکشن کمیشن سینکڑوں سیاستدانوں کو ڈسکوالیفائی کر چکی ہے, یا ان کے فارم رد کر چکی ہے, یا ان کو الیکشن لڑنے سے روک چکی ہے, اگر عمران خان کو اس کیس میں ریلیف ملتا ہے تو میں اور کچھ نہیں کہوں گا, کیونکہ میں کوئی ایسی چیز نہیں کہنا چاہتا جو کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ میں ہو یا عدالتوں کے احترام میں خدا نہ خاصا گستاخی ہو. میں صرف پڑھوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ بتا دیجیے گا کہ جیسے کہ کہ اگر اس کو ریلیف ملتا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی عوامی کراؤڈ دکھائے گی یا صرف قانون کو دیکھے گی؟ دیکھیں جی, پیپلز پارٹی عوامی طاقت پر بھی اعتماد کرتی ہے, پیپلز پارٹی قانون اور آئین پر بھی اعتماد کرتی ہے. لیکن یہ سوال میرا ضرور موجود ہے, اگر دیکھیں جی کیا ہوتا ہے,
آپ کوئی بھی شخص کسی چیز میں کام کر رہا ہے, کسی ادارے میں کام کر رہا ہوتا ہے, آپ کو کیا ہے, آپ کی ڈیوٹی ہے وہ کام کرنا, آپ تنخواہ لے رہے ہو اس کام کی, تو آپ کو اپنے پینڈنگ ورک کمپلیٹ کرنے ہیں. ہمارا سوال صرف یہ ہے, عمران خان کے ساتھ آپ نے جو کرنا ہے عدالتوں نے عدالت جانے, عدالتوں کا کام جانے, لیکن پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ریفرنس کا فیصلہ سنا دیں. کیوں دیر ہے اس میں, کیوں وہ فائل جو ہے وہ کبٹوں میں پڑی ہے, اس کو عدالتوں میں لے آئیں ان فائلوں کو, پہلے اس کیس میں فیصلہ سنا دیں, اس کے بعد آپ کی مرضی ہے, آپ کو پھر جس کو عمران خان کو جو فیور دینا ہے یا آؤٹ آف دی وے عمران خان کے لیے کچھ کرنا ہے وہ آپ کی مرضی, لیکن آپ پہلے ان کیسز کا فیصلہ ضرور سنائیں جو کہ میرے قائد, اس ملک کے قائد, اس پاکستان کے قائد, اس ایشیا کے قائد, اس مسلم دنیا کے قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس فائنل پڑا ہوا ہے. بالکل جی, آپ نے بہت اچھا اور امپورٹنٹ سوال کیا ہے. کل چیف منسٹر صاحب اور ہم ملے ہیں پرائم منسٹر صاحب سے. پرائم منسٹر صاحب سے سیلاب زدگان کے لیے تفصیلی بات چیت ہوئی کہ سندھ میں جو سیلاب کی صورتحال ہے اس میں جو ریلیف ورک ابھی چل رہا ہے اور اب جو ریہیبلیٹیشن کا کام شروع ہونے جا رہا ہے, جس میں گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ جی ان کو کھاد بھی دے, یوریا بھی دے اور بیج بھی دے, اور ان کو گھر, جن کے گھر گرے ان کے لیے جو اسٹیپس لیے جائیں. تو اس پہ فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ ایک پیج پر ہیں. الحمدللہ اچھی میٹنگز ہوئی ہیں اور یہ میٹنگز مزید بھی ہوں گی, کیونکہ فل فوکس ہمارا یہ ہے کہ ان سیلاب متاثرین کی زیادہ سے زیادہ امداد کی جائے. تھینک یو.